जवानी में आदमी कुछ भी कर लेता है, रेडी भी लगा लूंगा, टैक्सी भी चला लूंगा। जवानी में बुढ़ापे में ये काम कर नहीं सकता आदमी, ईगो आ जाती है उसकी, बड़े मसले आ जाते हैं, दुनियादारी आ जाती है। लेकिन ये बात जिसको पता है कि रगड़े के बगैर कुछ नहीं है, वो सबसे पहले अपने आप को रगड़े में डालेगा। वो खुद अपने आप को झोंकेगा उस आग के अंदर कि यार मैं तो रगड़ा खा ला यार, मैंने सौखी नौकरी नहीं चाहिए। लेकिन लोगों को पता नहीं है, वो आसान नौकरियां मांग रहे होते हैं। हदीस कहती है कि अल्लाह से कभी आसानी ना मांगो, अल्लाह से वो कंधे मांगो। हमें दुआएं भी नहीं मांगनी आती। बी रेडी टू टॉयल अवे फॉर years टू गेट लकी। कहते हैं कि रिमेंबर यू हैव टू वर्क हार्ड इवन नॉट टू वर्क हार्ड। आपको मेहनत करनी पड़ती है ताकि आपको मेहनत ना करनी पड़े, है ना मजे की बात। तो मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ कि हर बंदे की किस्मत का एक रगड़ा है। रगड़े का पता है? रगड़ा वो कहते हैं ना, उसमें कोयले में और उसमें क्या फर्क है, हीरे में। वो रगड़े का फर्क है, उसने उतना रगड़ा खाया हो। तो ये रगड़ा जवानी में जितना खा लेना उतना कम तकलीफ से है। नहीं, मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि हर बंदे की अपनी डेफिनेशन है। मेरा तो ये है कि यार 40 से ऊपर मेरा नहीं ख्याल काम करना चाहिए, क्योंकि 40 एक बड़ा स्पिरिचुअल ईयर है। वहियां मिलती हैं, इस पे पैगंबरों को वहियां मिलती रही हैं 40 का फिगर। तो मेरा ख्याल है डैड उससे पहले आदमी को इतना कामयाब हो जाना चाहिए कि उसके बाद फिर रूहानियत का सफर बड़े सवालों के ऊपर आ जाए। फिर उसे दुकान पे, गल्ले पे, चौकी पे नहीं बैठना चाहिए। उससे पहले कर गुजरो। तो मेहनत करना जवानी में बहुत आसान है। जितने आपकी उम्र होती चली जाएगी बहुत तकलीफ दे, और बुढ़ापे का रगड़ा बहुत मुश्किल है, तकलीफ दे है। जब आपकी औलाद ना हो, आपको छोड़ के चली जाए, आपके पास कुछ हो ना, आपको सहारा देने वाला ना, बहुत मुश्किल है। उस वक्त मेहनत नहीं होती। तो जवानी में आदमी कुछ भी कर लेता है, रेडी भी लगा लूंगा, टैक्सी भी चला लूंगा। जवानी में बुढ़ापे में ये काम कर नहीं सकता आदमी, ईगो आ जाती है उसकी, बड़े मसले आ जाते हैं, दुनियादारी आ जाती है। लेकिन ये बात जिसको पता है कि रगड़े के बगैर कुछ नहीं है, वो सबसे पहले अपने आप को रगड़े में डालेगा। वो खुद अपने आप को झोंकेगा उस आग के अंदर कि यार मैं तो रगड़ा खा ला यार, मैंने सौखी नौकरी नहीं चाहिए। लेकिन लोगों को पता नहीं है, वो आसान नौकरियां मांग रहे होते हैं। हदीस कहती है कि अल्लाह से कभी आसानी ना मांगो, अल्लाह से वो कंधे मांगो। हमें दुआएं भी नहीं मांगनी आती, क्योंकि अल्लाह कह रहा है कुरान में कि मैंने इंसान को मुशक्कत के लिए पैदा किया। मेरी किताब बॉर्न अगेन नहीं पढ़ी। इफ यू अंडरस्टैंड लाइफ इज डिफिकल्ट देन इट इज नॉट डिफिकल्ट। क्योंकि जब आपको पता है एक चीज मुश्किल है तो फिर आप उसके लिए तैयारी करते हैं। जब आपको पता CSSP मुश्किल है, CSS का इम्तिहान देना, फिर आप तैयारी करते हैं। तो अगर आपको पता जिंदगी मुश्किल है तो फिर अपने औलाद को आप फूलों की तरह ना उनकी तरबियत करें, उन्हें रगड़ा दें, उन्हें उस रगड़े के लिए तैयार करें, सो दे कैन स्टैंड अप। बेटा लाइफ इज लाइक दिस। हाय अब्बू ये हो गया, हाय गाड़ी ले दें, हाय फलाना है, हाय मेरा पुत्र उधर आंख खराब हो गया, तो हालत है। तो अगर बेसिक है कि आप किसी शख्स की कहानी पढ़ लें, आपके सामने ब्रायन ट्रेसी जैसे लोग, और यार किताबें बेचते रहे एक एक घर में जाके। आपको अगर मैं कहूँ इस समय 50 किताबें मेरी उठा के ले जाए तो सारे घर में शाम से पहले बेच के आनी है। लेकिन आपके साथ होता क्या, पढ़े ना तो लोगों के बारे में कि वो उन्होंने किया क्या है, कैसे कैसे दर बदर होते रहे। तो ये बुनियादी तौर पर रगड़ा, अर्लियर यू टेक द बेटर यू विल बी, द इजियर इट वुड बी। तो रगड़ा क्या हो सकता है? पैसों के हवाले से कम में रहने की आदत। अपनी औलाद को कम में रहना सिखाएं। अगर कम में रहना वो सीख गए तो जितना भी एक्स्ट्रा मिल गया दे विल बी हैप्पी। अगर आपने उनका बुराटा भी एक्स्ट्रा में कर दिया तो फिर थोड़ा सा काम हुआ तो चीखें निकल आएंगे उनकी। और जिंदगी याद रखें किसी शख्स की भी ऐसे नहीं है, ना ही अल्लाह ने वादा किया है।
اللہ تعالیٰ نے تو وعدہ کیا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اپس اینڈ ڈاؤن آتے رہیں گے. تو اولاد کی تربیت کریں، کم میں کریں، زیادہ جتنا بھی آ گیا دے ول بی ویری ہیپی. پنکھے میں رہنے کی عادت ڈالیں، پنکھے کے بغیر رہنے کی عادت ڈالیں. پنکھا لگ گیا تو چھلانگیں ماریں گے، اے سی لگ گیا تو دعائیں دیں گے. اگر ان کی آنکھ ہی اے سی میں کھل گئی تو آدھے گھنٹے بعد لوڈ شیڈنگ ہوگی تو پیو نے گالا کٹن گے. یہ برداشت نہیں ہوتا. کوئی ایسی بات کرے، میں مذاق نہیں کر رہا، ایسا ہی ہوگا. اور آج کل کے بچے دیکھیں نا ایئر کنڈیشن کلاسوں میں پڑھ رہے ہوتے. نمبر 5، ہر شخص کی رسک ٹالرنس، اور یہ اس کا ثبوت ہے ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم. اللہ نے یہ بتا دیا کہ ہماری ہر بندے کی ایک ٹالرنس ہے. اللہ ہمیں ہماری طاقت سے زیادہ وزن نہ ڈالے. تو یہاں پہ یو شوڈ نو کہ آپ کی طاقت کیا ہے، آپ کی ٹالرنس کیا ہے، آپ کا ٹالرنس کا لیول کیا ہے. اور یہ ٹالرنس کا لیول کس چیز پہ ڈٹرمن ہوتا ہے؟ آپ کی ایج کیا ہے. ایج بڑھتی جائے گی، ٹالرنس کم ہوتی جائے گی. ذمہ داریاں بڑھتی چلی جائیں گی، ٹالرنس کم ہوتی چلی جائے گی، رسک ٹیکنگ کم ہو جائے گی. بچے چھوٹے ہیں، یو آر بیٹر آف. بچے نہیں ہیں، یو آر بیٹر آف، مور بیٹر آف. اور اگر ابھی شادی بھی نہیں ہوئی، یو آر مچ مچ بیٹر آف. ذمہ داریاں بڑھ رہی ہیں نا، جو جتنی ذمہ داریاں بڑھتی چلی جائیں گی آپ کی رسک ٹالرنس کم ہوتی چلی جائے گی. ہائے بیوی کیا کہے گی، ہائے اب بیوی کے ساتھ بچہ کیا کہے گا، ہائے بچے کی اب دوسرا بچہ کیا کرے گا. جتنی ذمہ داریاں بڑھیں گی اتنا آپ رسک لینا چھوڑ دیں گے. تو جتنی جلدی رسک لے لیں آسانی ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کچھ بھی کر دیں نا، انسان کو اللہ نے ایسی خصلت گھٹیا دی ہے، وہ اس کو اپنا حق سمجھ لیتا ہے. آپ کسی کو روٹی دیں نا روز، تو اگلے دن آپ سالن بھی دے دیں تو اس سے اگلے دن وہ سالن بھی اپنا حق سمجھے گا فور گرانٹیڈ. اور اگر اس دن اس کو سالن نہ ملا تو وہ آپ کو گالی دے گا کیونکہ کل سالن ملا تھا. وہ یہ بھول جائے گا کہ پرسوں روٹی ملی تھی. یہ انسان کی طبیعت ہے. قرآن میں اللہ نے کہتا ہے میں نے انسان کو بہت ہی ناشکرا پیدا کیا. تو جتنی آپ اوپر جائیں گے نا، جتنے آپ لوگ بڑے ہو رہے ہیں نا، بچے خدا کے واسطے اگر آپ کو لگتا ہے لیٹ ہو گئے ہیں، جو ابھی چھلانگ مارنی ہے مار لو پانی میں. ٹمارو از آلویز لیٹ. تو یہ دنیا ایسی ہے، تو جتنی جلدی کرنا ہے کر گزرے. انکم اور ایسٹس جتنی بڑی رسک پہ ہوگا، جتنی زیادہ تنخواہ ہوگی، جتنی زیادہ کمائی ہوگی، اتنا ہی اس کو چھوڑنا مشکل ہو جائے گا. کم تنخواہ 35,000 روپے کا جوا آسان کھیلنا، لاکھ کا جوا مشکل ہے. گاڑی مل گئی ہو تو پھر اور مشکل لگا ہے، مینیجر بن جاؤ تو پھر اور مشکل لگا ہے. وہ فیزیبلٹی نہیں بنتی، وہ بزنس ہی نہیں شروع کرتے ساری زندگی. یور ہیلتھ، جب آپ کی ہیلتھ ہے تو رسک لینا آسان ہے. جو ہیلتھ کم ہوتی جائے گی رسک لینا مشکل ہوتا جائے گا. تو یہ بیسک پیرامیٹرز ہیں جو آپ کا رسک لیول آپ کو ڈٹرمن کریں گے. اور آپ اس کو لکھیں، ہر چیز کو لکھ کے بتائیں اور دیکھیں. ایج 1 to 5 ویئر ڈو یو اسٹینڈ، مڈل میں ہے 3، اور پھر ٹوٹل کریں اور دیکھیں آپ کا رسک ٹالرنس کا کیا پوائنٹ کیا بنتا ہے.